अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर नदीम बाजखानी। आज जो सूरत हाल है ईरान और अमेरिका के हवाले से मैं लाइव आया हूँ। लाइव आने का मकसद ये है कि जो रिसेंटली जो भी अपडेट्स हुए हैं उसके बारे में आपको अपडेट करते हैं कि ईरान का जो नैरेटिव था, जब इमाम आयतुल्ला खामनेई ने जो है ना एक नारा लगाया था खुमैनी साहब ने कि उसने कहा था कि देयर इज नो सुपर पावर एक्सेप्ट अल्लाह। तो उसके ऊपर हम बात करेंगे कि रूस ना अमेरिका सुपर पावर है खुदा। जब इन्होंने इनकलाब लाया था तभी ये नैरेटिव पे ये कायम रहे और अभी तक इस नैरेटिव पे कायम है। और ये नैरेटिव इनको कितना बूस्ट कर रहा है और पूरे ममालिक को कैसे बूस्ट कर रहा है, आइए आज हम इस पर बात करेंगे। और जंग इस वक्त जो जारी है उसमें कौन जीत रहा है, किसका नुकसान कितना हो रहा है, इकोनॉमिकल नुकसान कितना हो रहा है, अफराद कितने मारे जा रहे हैं दोनों साइड से, और स्ट्रेटेजिक पॉलिसी जो है वो कैसे कामयाब हो रहे हैं। एक वार की पॉलिसी होती है कि कहाँ कहाँ से आपको अपने दुश्मन को हिट करना है ताकि वो जो है ना बैकफुट पे चला जाए। जो जीता वही सिकंदर, जाहिर बात है। उसके बाद जो है हम बात करेंगे कि जंग ये शुरू क्यों हुई, हम इसके ऊपर बात कर लेते हैं कि जब जंग शुरू हुई तो यही कहा जा रहा था कि जंग जो है जो ईरान है वो एटम बम बनाने के बिल्कुल करीब है। अब ये आप जो देखेंगे डिफरेंट जो है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या मेन मीडिया स्ट्रीम पे, तो जो हामिद मीर साहब हैं, जो नेतन्याहू हैं इसराइल के वजीर आजम, वो 2006 से झूठ बोलते आ रहे हैं कि बस 3 महीने में ईरान एटम बम बनाएगा। फिर 2011 में, 2015 में, 2020 में, 2000 अभी 6 महीने पहले अमेरिका ने कहा था कि हमने इसका जो एटम बम बनाने का मंसूबा था वो टोटल हमने तबाह कर दिया। फिर 6 महीने के बाद उनको ख्याल आया कि नहीं, हमने तो तबाह नहीं किया। तो ये इतने झूठ क्यों बोले जा रहे हैं और अमेरिका किस बुनियाद पे इसराइल के आगे यरगमाल है। इस पे ऊपर बात करेंगे। इनके अलावा जो है एक तो जो है ईरान अकेला लड़ रहा है, उसने स्ट्रेटेजिकली अमेरिका को कितना नुकसान पहुंचाया है। बहरीन, कतर, यूएई और जो भी अमारात हैं, मुसलमान के ममालिक के अमारात हैं, उनको जो जहाँ पे अमेरिकी अड्डे हैं उनको कितना नुकसान पहुंचाया और ईरान को कितना नुकसान पहुंच रहा है। और ईरान का जो आज बड़ा बहरी जहाज है जो तबाह हो गया है और उसमें 100 से ज़्यादा कैजुअल्टीज हैं और बहुत सारे जो है अभी तक लोग लापता हैं। तो उनके बारे में भी जो है अभी जानकारी ज़रूरी है। और इनके अलावा बिल्कुल आपके कमेंट्स पे मैं आता हूँ बाद में। अब उसके बाद जो बड़ा जो बहरान, जो मुआशी बहरान दुनिया में आ रहा है, आलमी जो बहरान है संगीनी का, क्योंकि आप ईरान का जो आप जियोग्राफिकली देखेंगे तो ऐसी जगह पे है जहाँ पे जो तेल की आमदरफ्त है वो पूरी दुनिया को सप्लाई होती है। मेजॉरिटी हमारे चाइना हो गया, इंडिया हो गया, हम हो गए, यूएई का जो मेन जो है ना वहाँ से गुजरते हैं, तो उसको जो है ना इस पे बंद करने से आलमी बहरान कितना आ रहा है। और आखिर में हम बात करेंगे उसके ऊपर शहीद आयतुल्ला खामनेई के ऊपर कि इसने ऐसा स्ट्रेटेजिक प्लान कैसे तैयार किया और 36 साल जिसकी जो हुक्मरानी की उसके ऊपर उसने कैसे इंसानी हकूक़ के ख्याल रखे, कैसे ख़वातीन के ख्याल रखे, कैसे अपने मुल्क को दुश्मन सुपर जो ऐसे अमेरिका से जो चौधरी बन के बैठा है, कभी कहता है कि जो है हर किसी को धमकी देता है, किसी को समझता ही कुछ नहीं है, यूएनओ को कुछ नहीं समझता, अपने अलायंस जो पार्टनर हैं उनको कुछ नहीं समझता। तो उनको कैसे वो जो है बार बार बीट कर रहे हैं। और जो दुनिया के एनालिसिस हैं, जो भी बड़े बड़े जो हैं रिपोर्टर्स हैं, जो इस जंग के जो माहिर हैं, वो क्या कह रहे हैं।
آج کی جو یہ ہے کہ جو ایران میں ہے اور میڈیا کیسے کنٹرول ہو رہا ہے، میں میڈیا کے اوپر بات کر رہا ہوں، ابھی ون بائی ون بات کر لیتے ہیں۔ دیکھیں، ٹوٹلی جو فیس بک ہے، سوشل میڈیا ہے، وہ ٹوٹلی کنٹرول ہے اسرائیلی اور آپ کے لابن سے، کیونکہ یہ ساری چیزیں وہاں سے مانیٹر ہوتی ہیں۔ اگر آپ پوسٹ کھولیں گے، کوئی بھی امریکہ ایران لکھا ہوگا، اگر آپ اس کو کلک کریں گے فیس بک پہ تو وہ اوپن نہیں ہوگا۔ آپ کلک کر کے دیکھیں، اپنے موبائلوں پہ دیکھیں تو وہ فلی کلک نہیں ہوگا۔ اور اس کے بعد اگر آپ ایسا پوسٹ رکھیں گے تو وہ جو ہے آپ کے فرینڈس میں شیئر نہیں ہوگا، ایک سرکل بنتی ہے، اس سرکل میں شیئر نہیں ہوگا۔ نمبر تیسرا، جو میڈیا کنٹرول ہے، ایک طرف دکھا رہے ہیں کہ ایران میں تو تباہی ہو رہی ہے، نو ڈاؤٹ ایران میں آج جو ہے 2000 سے زیادہ بم گرائے گئے، حملے ہوئے ہیں، تو اس کے نتیجے میں جو ہلال احمر کا رپورٹ ہے وہ تقریباً 800 کے قریب لوگ جو ہیں شہید ہوئے ہیں۔ اب جیو نیوز نے ایک ایکسکلوسیو اسٹوری نکالی ہے کہ جو میڈیا ہے نہیں دکھا رہا، وہ ایران جس نے اسرائیل پہ اسٹرائک کی ہے۔ تو ابھی جو ریسنٹ ایک سوشل میڈیا پہ کلپس بھی شیئر ہو رہی ہیں کہ انہوں نے 40 عمارتوں کو جو ہے ہٹ کیا، اور 40 عمارتوں میں جو مارے جانے کے افراد کی جو ہیں وہ ابھی تک 4000 کے قریب ہیں۔ ان کے علاوہ جو امریکن جو فوجی ہیں وہ تقریباً 600 یا 700 کے قریب ایکسپائر ہو چکے ہیں۔ تو اس سے جو ڈونلڈ ٹرمپ پہ جو پریشر آیا ہے، کہہ رہے ہیں کہ بڑا پریشر ہے، وہ ابھی ان کے پاس اسرائیل اور ٹرمپ کے پاس ابھی کیا آپشن ہے؟ ابھی یہی آپشن ہے کہ وہ ایگریسولی اسٹرائک کریں گے جو ہے نا ایران کے اوپر، تاکہ مذاکرات کے ٹیبل پہ آ جائے، تاکہ ہم سے بات کریں، ہم کچھ بات منوانا چاہیں، تاکہ سیف ایگزسٹنس چاہیں۔ یہ تو ان کی پالیسی ہے، کیونکہ ان کے پاس آپ دیکھیں نا، یہ کیا کرتے ہیں کہ آپ ایبسٹین فائل دیکھ لیں، یہ بچوں پہ جو ہے نا حرکتیں کرتے ہیں، عجیب قسم کی حرکتیں کرتے ہیں۔ آپ ایران میں دیکھیں، آپ غزہ میں دیکھیں، آپ افغانستان میں دیکھیں، یہ جب بھی اسٹرائک کرتے ہیں کہ بچوں کے اسکول پہ کرتے ہیں، بچوں کو ٹارگیٹ کرتے ہیں، چھوٹے بچوں کو۔ ابھی جو 160 ایران کے جو بچے ہیں جن کو روزہ تھا، اور وہ ان کو اسٹرائک کیا گیا، اور یہ دیکھنے کے مناظر تھے۔ آپ دیکھیں، کل میں نے آپ کو ویڈیو میں دکھایا کہ ان کے پیرنٹس کیسے رو رہے تھے۔ تو یہ ان کی پالیسیز ہوتی ہیں کہ ہم بچوں کو اسٹرائک کریں گے تو پورا نیشن ہم ان کے جو ہے گھٹنوں پہ آ جائے گا، لیکن نہیں، ایران ایسا نہیں ہونے دے رہا۔ ایران میں جو حکومت کے اگینسٹ تھے، ملک کے اگینسٹ نہیں، ملک جو حکومت کے اگینسٹ تھے، جین زی جس کو کہتے ہیں، جو نیو جنریشن ہے، جو چینج لانا چاہتے ہیں، جب آپ ایسی کاروائیاں کرتے ہیں تو جتنا بھی مخالف ہو حکومت کا، وہ پھر حکومت کا ہی ساتھ دیتا ہے، کیونکہ ملک سب سے پہلے آتا ہے۔ یہ جو ابھی میں رات ایک تجزیہ نگار کو سن رہا تھا، وہ بتا رہا تھا کہ ایران نے صرف یہ میزائل نہیں بنائے، ایران جو آیت اللہ خامنہ کام کر کے گئے ہیں، انہوں نے فوڈ اسٹور کیا ہے، اتنی فوڈ ہے کہ وہ ختم بھی نہیں ہوگا۔ میڈیسن ہے، میڈیسن اتنی رکھی ہوئی ہے جو ختم نہیں ہوگا، وہ خود کی پروڈکشن ہے، تقریباً بتا رہے تھے 95% سے زیادہ جو ان کی فوڈ جو میڈیسن ہے وہ خود پروڈیوس کرتے ہیں۔ نمبر 2۔ نمبر 3، جو بارڈرز ہیں ان کے ممالک سے، بہت سے ممالک سے ان کو بارڈرز ملتے جلتے ہیں، تو ان کو جو ہے کبھی بھی ایسی کوئی نوبت نہیں آئے گی، اگر آئی تو اس کو سپورٹ آ جائے گی۔ یہ اوورآل جو اسٹریٹجک پلان ہے، اس نے چند دن پہلے ایک الفاظ کہے تھے آیت اللہ خامنی صاحب نے، وہ یہ تھا کہ وی ول ناٹ رن اوے، ہم بھاگنے والے نہیں ہیں، وی ول بی بریڈ ان دس ویری لینڈ، یہ ہمارا ملک ہے ایران، ہم اس میں ہی دفن ہوں گے۔ دے آر نو سپر پاور، کوئی سپر پاور نہیں ہے ایکسیپٹ اللہ۔ ایمان کی آپ دیکھیں کہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی بھی سپر پاور نہیں ہے، اور یہ ہمارا ماننا ہے، اور یہی ہر مسلمان کا ماننا چاہیے۔ اگر ہم اس کو دیکھیں گے تو پھر ہم آگے بڑھیں گے۔ اور صرف یہ جو بلڈنگ شلڈنگ ہیں، یہ جو ان کی ہیں تعمیراتی، صرف یورپین کنٹریز کے نہیں دیکھنی چاہیے، لیکن انسانیت کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اینڈ وی فیئر، آپ جو لوگوں کو ڈراتے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ امریکہ یا یورپین کنٹریز جو ممالک کو ڈراتے ہیں، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیا کرتے ہیں،
एंड वी फेयर नॉन, हम किसी से डरने वाले नहीं हैं एक्सेप्ट अल्लाह, अल्लाह के सिवा हम किसी से डरने वाले भी नहीं हैं। अगर ये जो है ना, जंग से पहले आयतुल्लाह खामने ने एक ट्वीट किया था और सबको बताया था कि हम किसी से डरने वाले नहीं हैं, आप वो जो भी कर लें। अब हमारे जो सियाने लोग हैं जो बात कर रहे हैं आजकल, जो ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि यार अब साइंस का देखें, वो साइंस से लड़ रहे हैं, अमेरिका और जो है इसराइल। मुसलमानों के पास तो कोई साइंटिफिक चीज़ें भी नहीं हैं। तो उनके लिए मैं आज थोड़ा सा बात करना चाह रहा हूँ कि ईरान ने सिर्फ इस्लाम मुल्क नहीं है, लेकिन इस्लाम मुल्क के होते हुए इसने ऐसा निज़ाम बनाया है, उसने ऐसे साइंटिस्ट पैदा किए हैं कि उन्होंने जो ड्रोन बनाए हैं तो वो $20,000 के हैं। फॉर एग्जांपल एक $20,000 के हैं। जो उनको ड्रोन को न्यूट्रल करने वाले जो हैं वो $2 अरब के हैं। तो आप मुझे बताएं जो स्ट्रेटेजिकली ये कितना चीप जो है जंग लड़ रहे हैं, और जो ऊपर से जो अमेरिका है, नो डाउट उनके पास पैसा बहुत है, साइंस बहुत है, सारी टेक्नोलॉजी इनके पास हैं, लेकिन आपको पता है कि ईरान पे ऊपर पाबंदियां थी। ईरान के पास एक ही है सिर्फ, वो है मिसाइल्स, और मिसाइल्स में उसने इतना जो है अबूर हासिल कर लिया है कि नो वन बीट थे। अगर वो कह रहे हैं कि हमें ये 10 साल तक ये जंग लड़ना पड़ा तो हम जीत के दिखाएंगे, मीन्स हम मरेंगे नहीं। और आप देखिए ना, आपने कितने लीडर्स, फर्स्ट लाइन लीडर्स आपने जो है शहीद किए, उसके बाद आपने साइंटिस्ट शहीद किए, उसके बाद आपने आर्मी के जो लीडर हैं वो शहीद किए, उसके बाद भी जो है उनके लेयर ख़त्म नहीं हो रहे। सो इसका मकसद यही है कि उन्होंने जो आयतुल्लाह खामना है उसने ऐसा काम करके गया है जो सदियों तक ऐसा लीडर पैदा नहीं होगा, क्योंकि ऐसे लीडर सदियों के बाद आते हैं जो स्ट्रेटेजिकली सारी चीज़ों का पता हो। उनको पता था कि हम ये करेंगे, और उसने कभी ये नहीं कहा कि अमेरिका या इसराइल हमारे ऊपर हमला नहीं करेंगे, लेकिन हमला कर रहे हैं। सो इनके अलावा जो ईरान का सबसे बड़ा बहरी जहाज़ बिल्कुल डूबा है, उसमें 100 अफराद शहीद हो गए हैं, और उनकी मदद के लिए ईरान के लिए भी सोचना चाहिए कि ईरान का बरादर ममालिक जो भी हैं वो उनके हेल्प आउट के लिए बैठे हुए हैं। इंडिया उनके हेल्प के लिए नहीं है, लेकिन श्रीलंका के जो ऑफिशियल हैं उन्होंने आके उनकी हेल्प आउट की है। सो जो ईरानी ड्रोन्स क्या कर रहे हैं कि जो अमेरिका का जो रेडार सिस्टम है उसको मफलूज कर दिया है, वो हिट कर रहे हैं, उसने हिट किया, और वो जो रेडार था वो $1 अरब का था। तो आप बताएं कि $1 अरब का जो रेडार है उस पे जो तखमीना जो कास्ट है, जो फाइनेंशियल है, इतना नुकसान हो रहा है इसराइल और अमेरिका को। नो डाउट वो बड़े पैसे वाले ममालिक हैं, लेकिन इनके बावजूद ईरान जो है उनको बढ़ा दे रहा है, और इसके ऊपर सवालात भी उठ रहे हैं। और मिड टर्म इलेक्शन जो आ रहे हैं ट्रंप के ऊपर, तो वो तो कभी नहीं चाहेगा कि ये जंग में हारूं। वो एग्रेसिवली बिहेव करेगा, बच्चों पे जुल्म करेगा, जो कनेक्टिविटी है, रोड हैं, जो है ब्रिजेज हैं, उनको तबाह करेगा। लेकिन याद रखें कि आगे भी ईरान है, और ईरान ने सारा प्लान बना के रखा है। सो इनके अलावा जो है ईरान, ये ट्रंप आता था हर दफ़ा कहता था इंडिया को। आजकल आप इंडिया मीडिया को देखें कि जो अमेरिका की दुर्गत बनाए हुए हैं ना, आप उनको एक मरतबा देखें, आपको मज़ा आएगा। पूरा चुन के हिसाब किताब अमेरिका से ले रहे हैं और ट्रंप से ले रहे हैं। हाँ भाई बताओ, हमारे तो 7 जहाज़ पाकिस्तान ने गिराए थे, आप बताएं आपके जहाज़ कितने गिरे हैं। सो आज भी बता रहा हूँ कि आज भी उनका जो है एक जहाज़ जो है ना, जो स्ट्राइक करने आ रहा था ईरान में, ईरान उन्हें गिरा के दिखाया है। और ईरान कह रहे हैं अभी तक हमने वो पत्ते ही शो नहीं किए जो जिसपे हमें ऊपर स्ट्राइक करना चाहिए था। सो आलमी बहरान की संगीनी, अहमद अली मल्क भी कह रहे हैं कि पेट्रोल एंड प्राइस रेट्स विल हाइक सोन। बिल्कुल ऐसा ही है, और इनकी वजह से जो है ना चाइना, रशिया, जो दूसरे ममालिक हैं उनका प्रेशर भी आ रहा है, और वो कह रहे हैं कि इस चीज़ को जल्द से जल्द जो है ना आपको इनको बंद कर दें।
امریکہ کو یہ تھا کہ یہ جنگ ہم 4 دن میں جیت دیں گے. ان کی کیلکولیشن مس کیلکولیشن تھی, ان کو پتہ نہیں تھا. نو ڈاؤٹ ایران میں موساد جو اس کے سی آئی کے ایجنٹس بھرے پڑے ہوئے ہیں, سارا چیز کنٹرول میں ہے. ایک چیز ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, وہ ہے ان کا ایران کا نیشن. وہ جو ہے نا ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, اس لیے وہ ابھی تک بیک فٹ پہ ہیں اور پیچھے جا رہے ہیں. ان کے علاوہ جو ہے جنگ جس بنیاد پہ, جو جھوٹا بنیاد تھا جس کے اوپر انہوں نے جنگ شروع کر دی تھی کہ جنگ میں جو ہے ہم کہ ایران جو ہے نا ایٹم بم بنا رہا ہے. حالانکہ ایران کے سپریم لیڈر نے کہا تھا کہ ہم ایٹم بم کبھی نہیں بنائیں گے. یہ ان کی فتویٰ ہے. اب وہ جو فتویٰ دے رہے ہیں کہ یہ نہیں بنا سکتے, تو اس کا مطلب ہے کہ ایران تب تک نہیں بنایا جب تک سپریم لیڈر تھے. اب آگے والے جو سپریم لیڈرز کی سلیکشن ہوتی ہے وہ کیا کرتے ہیں, وہ فتویٰ کو چینج کرتے ہیں نہیں کرتے. ایران کی پاپولیشن سے جو ہے وہ لیتے ہیں, مشورہ لیتے ہیں نہیں لیتے. اور ایران کی عوام سے کتنا کنیکٹڈ تھے آپ یہ دیکھیں کہ ابھی تک جو ہے نا کتنے جب سے یہ چینج آیا ہے 79 سے ابھی تک 43 یا 42 جنگس جو ہے نا ایران کے ساتھ ہو چکے ہیں, لیکن ایران ہمیشہ فاتح رہا ہے. اور جو یہ بھی ابھی ہے تو انشاءاللہ اس میں بھی فاتح رہیں گے. سو لیٹ نائٹ ہو گیا, میں اس میں دیکھ لیتا ہوں کہ کچھ چیزیں لیتا ہوں. شاہ نواز بجارانی ہے, دیٹ واز دا سیم سچویشن اٹ واز وتھ عراق. جی بالکل, عراق کے ساتھ ویسے لڑا گیا کہ ہم جو ہے آپ کے اوپر جو ہے ایٹم بم بنا رہے ہیں. صدام حسین کو پھانسی لگایا گیا, اور اب مس انفارچونیٹ تھے. مسلمانوں کو سمجھنے میں دیر لگتی ہے, لیکن ابھی بھی وقت ہے خلیج ممالک کو کہ ایران کو سپورٹ کریں. نہیں تو ایران کہہ رہا ہے کہ اگر کسی بھی ملک سے ہمیں کسی کا بھی ایئر بیس یا ایئر یوز ہوا تو ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. سو احمد علی ملک اسٹیبل, تھینک یو سر. سو انشاءاللہ کل جو بھی چیزیں ہوں گی آپ کے ساتھ اپڈیٹ دیتا رہوں گا. اور انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں اپنی میڈیکل فیلڈ پہ آ جاؤں اور میڈیکل فیلڈ کی جو چیزیں ہیں رمضان کے حوالے سے وہ آپ کو اپڈیٹ دے دوں. تھوڑا سا 2-3 دن ہم ڈسٹرب تھے, اور ایران کی جو کامیابیاں دیکھ کے ہمیں خوشی بھی ہو رہی ہے. ظاہری بات ہے وہاں پہ ایک مسلم ممالک ہے ہمارا جو ہے پڑوسی بھی ہے, تو ظاہری بات ہے ان کی دکھ ہمارا دکھ, ان کی جو ہے سکھ ہمارا سکھ ہے. کیونکہ اگر وہ بارڈر انسیف ہوا تو بہت سارے مسائل ہمارے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. جیت کس کی ہوگی؟ جیت اس کی ہوگی جس کے سائڈ پاکستان ہوگا. اور ڈیفینیٹلی یاد رکھیں پاکستان اپنے مسلم ممالک کو نہیں چھوڑ سکتا. سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ. سو انشاءاللہ کل میں کوشش کروں گا کہ سویرے آ جاؤں, لیکن